आदाब नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। चलिए दोस्तों, रुक करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की तरफ। बीजेपी के साबिक रुकन पार्लिमान सुब्रमण्यम स्वामी ने जुमेरात को मगरबी बंगाल के सेक्रेटेरिएट में रियासत के वज़ीर आला ममता बनर्जी से तकरीबन आधे घंटे तक मुलाकात की। इंतज़ामिया के एक ज़राए ने यह इत्तला दी है। ज़राए ने स्वामी के दौरे को, जो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के सख्त नाक़िद बताए जाते हैं, उनको एक बेहतर दौरा करार दिया है। स्वामी ने बाद में ट्वीट किया कि आज मैं कोलकाता में था और कश्मीरी लीडर ममता बनर्जी से मिला। वो एक बाहिम्मत खातून है। मैंने मार्क्सिस्ट कम्युनिस्ट पार्टी CPIM के खिलाफ उनकी लड़ाई की तारीफ़ की, जिसमें उसने कम्युनिस्टों का सफाया कर दिया था। उन्होंने तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो बनर्जी के साथ अपनी एक तस्वीर भी शेयर की है। उनकी मुलाकात के बाद किरास आरैया तेज हो गई है। इससे कबल स्वामी ने गुज़िश्ता साल नवंबर में नई दिल्ली में बनर्जी से मुलाकात की थी। इससे पहले मंगल को उन्होंने नितिन गडकरी और शिवराज सिंह चौहान को पार्लिमानी बोर्ड से खारिज करने पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया था। सुब्रमण्यम स्वामी ने ट्वीट किया और लिखा, इब्तिदाई दिनों में जनता पार्टी, जो अब भारतीय जनता पार्टी है, पहले हमारी एक पार्टी थी। पार्लिमानी पार्टी के इंतखाबात होते थे, जिसके ज़रिए अहदेदारों का इंतखाब किया जाता था। पार्टी के आइन के मुताबिक ऐसा करना ज़रूरी था, लेकिन आज बीजेपी में कहीं भी इलेक्शन नहीं है। हर ओहदे के लिए इंतखाब नामजदगी की बुनियाद पर किया जाता है। इसके लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की इजाज़त लेनी पड़ती है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। CBI ने दिल्ली NCR में 21 मकामात पर छापे मारे, जिनमें दिल्ली के नायब वज़ीर आला मनीष सिसोदिया की रहायशगाह भी शामिल है। CBI दिल्ली के डिप्टी CM मनीष सिसोदिया के घर एक्साइज पॉलिसी मामले में पहुंची है। दिल्ली के LGV के सक्सेना ने शराब पॉलिसी की जांच की सिफारिश की थी। बताया जा रहा है कि CBI की टीम मनीष सिसोदिया, दिल्ली एक्साइज कमिश्नर आरावा गोपी कृष्णा के घर समेत 21 मकामात पर पहुंची है। CBI छापे की मालूमात मनीष सिसोदिया ने ट्वीट करके दी है। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि CBI आई है, उसका इस्तकबाल है। हम इंतहाई ईमानदार हैं, लाखों बच्चों का मुस्तकबिल बना रहे हैं। ये बहुत बदकिस्मती की बात है कि हमारे मुल्क में अच्छे काम करने वालों को इस तरह हिरासा किया जाता है। यही वजह है कि हमारा मुल्क अभी तक नंबरून में नहीं बन सका। बताया जा रहा है कि CBI के ये कार्रवाई दिल्ली हुकूमत की एक्साइज पॉलिसी से मुताल्लिक है। दरअसल हाल ही में दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नरी के सक्सेना ने CBI इंक्वायरी की सिफारिश की थी। LGV के सक्सेना से यह कदम चीफ सेक्रेटरी की रिपोर्ट के बाद उठाया। इस रिपोर्ट में मनीष सिसोदिया के किरदार पर भी सवालात उठाए गए हैं। दिल्ली का महकमा एक्साइज मनीष सिसोदिया के मातहत है। सिसोदिया ने कहा है कि वो तहकीकात में मुकम्मल ताउन करेंगे ताकि जल्द सच सामने आ सके। अब तक मेरे खिलाफ कई मुकदमात दर्ज हुए, लेकिन कुछ नहीं निकला। इससे भी कुछ नहीं निकलेगा। मुल्क में अच्छी तालीम के लिए मेरा काम नहीं रोका जा सकता। उन्होंने कहा कि ये लोग दिल्ली की तालीम और सेहत के बेहतरीन काम से परेशान हैं। इसीलिए दिल्ली के वज़ीर सेहत सत्येंद्र जैन और वज़ीर तालीम को गिरफ्तार किया गया है, ताकि तालीम और सेहत के अच्छे काम को रोका जा सके। हम दोनों पर झूठे इल्ज़ामात हैं, अदालत में सच सामने आएगा। वाज़ेह रहे कि ED ने हाल ही में मनी लॉन्ड्रिंग केस में सत्येंद्र जैन को गिरफ्तार किया था। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान अपने हमसाया मुल्क भारत के साथ पुरअमन ताल्लुकात का ख्वाह है और मसला कश्मीर का हल चाहता है। साथ ही आलमी बरदारी पर जोर दिया कि वो इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करे। रोज़नामा अखबार डॉन ने वज़ीर आज़म के दफ्तर PMO के हवाले से बताया कि शहबाज शरीफ ने इन ख्यालात का इजहार गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान में नौ तकर्री ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर नील हॉक्स के मुलाकात के दौरान किया। PMO ने एक बयान में कहा है कि पाकिस्तान मुसावात, इंसाफ और बाहमी एहतराम के उसूलों की बुनियाद पर भारत के साथ पुरअमन ताल्लुकात चाहता है। इसी तनाजुर में अक़वाम मुत्तहिदा के मुताल्लिक़ किरारदादों और कश्मीरी आवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक जम्मू और कश्मीर के तनाज़ुआ का मुनसिफ़ाना और पुरअमन हल नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म ने कहा कि आलमी बिरदारी को इस सिलसिले में अपना मुनासिब किरदार अदा करना होगा, क्योंकि ये जनूबी एशिया ज़रूरी है। इस मौके पर खिताब करते हुए ऑस्ट्रेलियाई हाई कमिश्नर ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश ज़ाहिर की।
اور افغانستان سے اپنے شہریوں اور دیگر افراد کی بحفاظت انخلا میں پاکستان کے معاون کردار پر اظہار تشکر کیا۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ مرکزی تفتیش بیورو CBI نے جمعرات کو راجستھان کے کرولی میں اسٹیٹ بینک آف انڈیا SBI کی شاخ کے لوکر والیٹ سے 11 کروڑ روپے کے سکے غائب ہونے کے سلسلے میں 25 مقامات پر تلاشی لی ہے۔ اس بارے میں جانکاری دیتے ہوئے حکام نے بتایا کہ مرکزی ایجنسی نے راجستھان ہائی کورٹ کے حکم کے بعد 13 اپریل کو اس سلسلے میں مقدمہ درج کیا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ دہلی، جے پور، دوسا، کرولی، سوائی مادھے پور، الور، ادے پور اور بھیلواڑہ میں بینک کے تقریباً 15 سابق افسران اور دیگر عہدیداروں کو رہائش گاہ تلاشی لی گئی ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب CBI برانچ نے اگست 2021 میں اپنے نقد ذخائر میں فرق کے بعد رقم کو گننے کا فیصلہ کیا۔ نقدی کی گنتی ایک پرائیویٹ وینڈر کی تھی۔ اس سے پتہ چلا کہ برانچ سے 11 کروڑ روپے کے سکے غائب ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ ریاست اتر پردیش کے غازی پور حلقہ سے رکن پارلیمان افضل انصاری کے مکان پر ED نے چھاپہ ماری کی ہے۔ افضل انصاری اور ان کے دیگر 3 ساتھیوں کے مکان پر ED کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے۔ ادھر افضل انصاری نے چھاپہ ماری پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ نہ تو کل شکست خوفزدہ تھے اور نہ آج خوفزدہ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ED کی کارروائی پورے ملک میں جاری ہے۔ اس عمل سے نہ تو کل میرے حوصلے پست تھے اور نہ ہی آج ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ میں دیگر لوگوں کی طرح نہیں ہوں، میرے اندر مختلف قسم کی طاقت ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں غلط نہیں ہوں، مجھے غلط ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے BJP کے رہنماؤں پر طنز کرتے ہوئے کہا ہے کہ کچھ لوگ 2019 اور 2022 کی شکست کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں اور 2024 میں شکست کا خوف انہیں لاحق ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میرے پاس مچھلی کی آنکھ ہے، یعنی سیاسی اعتبار سے دوبین اور دور اندیش ہے، اور پوروانچل میں یہ لوگ پھر سے شکست سے دوچار ہوں گے۔ افضل انصاری نے کارکنوں سے بات چیت میں کہا کہ مہاراشٹر سے بنگال تک ED کے چھاپے جاری ہیں۔ ان مشہور شخصیات کے مقابلے میں ہم ایک تنکے بھی نہیں ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ سماجوادی پارٹی کے MLA اعظم خان کی مشکلات میں ایک بار پھر اضافہ ہو گیا ہے اور ان کے خلاف رامپور کے 2 مختلف تھانوں میں گواہوں کے دھمکانے کے الزام میں 2 کیسز درج کیے گئے ہیں۔ ایک کیس کوتوالی نگر رامپور اور دوسرا کوتوالی گنج رامپور میں درج کیا گیا ہے۔ ابرار حسین نام کے شخص نے بتایا کہ وہ ڈونگرپور کا رہائشی ہے۔ انہوں نے 2019 میں اعظم خان اور علی حسن CO کے خلاف مقدمہ درج کیا تھا، جس لیے آج عدالت میں گواہی تھی۔ اس دوران کچھ لوگ ان کے گھر آئے، جن میں اسد محمود اور پرویز شمسی سمیت کئی لوگ موجود تھے۔ اس دوران وہ گھر میں داخل ہوئے اور مجھے جان سے مارنے کی دھمکی دی۔ انہوں نے میری بیوی کو بھی گالیاں دی اور جب میں عدالت سے گواہی کے بعد آیا تو میں نے FIR کے لیے تھانے میں شکایت دی ہے۔ اس کے بعد مجھے سیکورٹی ملی ہے۔ اس سلسلے میں پولیس سپرنٹینڈنٹ اشوک کمار شکلا نے بتایا کہ 17 اگست کو اعظم خان کے خلاف 2 مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ SP اشوک کمار شکلا نے بتایا کہ میرے پاس 2 گواہ آئے تھے اور انہوں نے بتایا کہ انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہے۔ اس کے بعد گواہوں کی شکایت پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، ساتھ ہی گواہوں کو سیکورٹی بھی دی گئی ہے۔ SP نے مزید کہا ہے کہ عدالتی عمل میں مداخلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ ایک سعودی عدالت نے سلما شہاب نامی ایک خاتون کو اس کے ٹویٹر سرگرمی پر 34 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ بدھ کو AFP کی طرف سے جاری کی گئی عدالتی دستاویزات کے مطابق دستاویزات سے ظاہر ہوتا ہے کہ سلما الشہاب کے خلاف مملکت میں امن عامہ میں خلل ڈالنے کی کوشش کرنے والے مخالفین کے مدد کرنے کے الزام میں سعودی اپیل کورٹ نے 9 اگست کو سزا سنائی تھی۔ برطانوی کی لیڈر یونیورسٹی میں PhD کرنے والی اور 2 بچوں کی ماں شہاب پر سزا کے ایک حصے کے طور پر مزید 34 سال کے لیے بیرون ملک سفر پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ٹویٹر پر تقریباً 2600 فالوورز کے ساتھ شہاب نے قدامت پسند سنی مسلم ملک میں خواتین کے حقوق کے بارے میں ٹویٹ کیا تھا۔ یہ سزا تیل کی دولت سے مالا مال خلیجی ریاست میں حقوق کے کارکنوں کے خلاف کریک ڈاؤن کے درمیان سامنے آئی ہے، جہاں کئی افراد کو جیل کی سزا اور سفری پابندی لگائی گئی ہے۔
یہ امریکی صدر جو بائیڈن کے سعودی عرب کے دورے کے ایک ماہ سے بھی کم وقت کے بعد سامنے آیا ہے، جنہیں انسانی حقوق کے سرزنش کے باوجود مملکت کا سفر کرنے کے فیصلے پر تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ یہ خوفناک سزا خاتون اور قانون نظام میں اصلاحات کے سعودی حکام کے دعووں کے لیے کھولتی ہے اور فیصلہ کا مذاق اڑاتی ہے۔ فی الحال کی خبروں میں اتنا ہی۔ ملک اور غیر ملک کی تمام بڑی خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی، آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔